रमजान आने वाला था, मैं रमजान ट्रांसमिशन के लिए कई चैनल्स पर कहता रहा, लेकिन किसी ने मुझे काम नहीं दिया। ये खुद एक बहुत बड़ी मुसीबत होती है। वहीद मुराद साहब ने खुदकुशी कर ली थी जब उनको नंबर 2 कहा गया था। मैं नंबर 1 नंबर 2 तो हूं नहीं। मैं तो रमजान आपके लिए शुरू की थी, मुझे क्या जरूरत थी। मैं अपने रोजे अपने माँ बाप के साथ रखता जब जिंदा थे, या फिर बुशरा बच्चों के साथ रखता जब तक वो लोग थे, या फिर तुबा के साथ रखता जब तक वो थी। कुछ लोग मुझे मशवरा देते हैं कि आपकी पहली बीवी बहुत अच्छी थी। आप मेरे दिल से पूछे जो कुछ भी पूछना है, आप मशवरे मत दें। कोई भी इंसान 20 साल के बाद शादी करता है तो शौक से नहीं करता, तकलीफ से करता है। मेरी दूसरी बीवी अच्छी थी, ये मुझे मशवरा मत दें जो रातों रात में छोड़कर चली गई। सिर्फ फेम और छोड़ दीजिए, मैं किसी के लिए कुछ नहीं कहना चाहता, लेकिन मैंने इस बार ये नहीं सोचा था कि मैं शादी कर रहा हूं। मैंने सोचा था कि मैं किसी को सहारा देकर कुछ तो अपने गुनाह माफ करा लूंगा। सब गुनाहगार है भाई, सब गुनाहगार है, सारे बंदे गुनाहगार हैं। मैं सोचा था मैं इसको लिखाऊंगा, पढ़ाऊंगा। इसने मुझे कहा मुझे आप कुरान पढ़ाइएगा। मैंने कहा कुरान बेटा जब पढ़ाऊंगा जब तुम्हें यसरनुल कुरान आएगा पढ़ना। बेटा मैं आप लोगों के लिए कह रहा हूं, मैंने ऐसे कहा, मैंने कहा यसरनुल कुरान जब तुम्हें पढ़ जाएगा, जब तुम्हें अलिफ बा पा ता ये सब आयत तो पढ़ने के लिए मैं तो पढ़ाऊंगा, मैं तुम्हें सिखाता हूँ। हाँ मुझे आता है सिखाना। मुझे अल्लाह ने बहुत सारी चीजें दी हैं, जाके मुफ्ती अली कुरैशी से पूछ ले, मुनीबुर रहमान साहब से पूछ ले, या फिर हो सके तो जाकर आप जनाब तारिक मसूद साहब से पूछ ले कि मैं कितना दीनदार आदमी हूं। मैंने कभी किसी के कपड़ों पर एतराज नहीं किया। मेरी बीवी ने हिजाब किया, अल्लाह ताला उसे सलामत रखे, लेकिन मेरी वजह से हिजाब किया उसने। मैंने माहौल उसको ऐसा दिया था कि जहां उसने हिजाब किया, उसके घर का ये माहौल नहीं था। आज वो हिजाब करती है, अल्लाह उसके हिजाब को सलामत रखे, वो सलामत रहे। मैंने अपनी दूसरी बीवी को इज्जत एहतराम दिया, वकार दिया, आज वो तरक्की कर रही है, अल्लाह ताला उसे तरक्की दी। मैंने कभी जबर नहीं किया। अगर मैं जबर किया होता तो फिर तुबा भी हिजाब कर रही होती, मेरी बेटी दुआ भी हिजाब कर रही होती। जब मैं जबर करता ही नहीं तो मैं किसी को बांधूंगा कैसे। लेकिन आप लोगों ने एक झूठी वीडियो दिखाकर जिसमें अपना आपको खुद बांध रही है, क्या कोई बांधते वक्त अपनी वीडियो भी बनवाता है? आप लोगों ने मुझे कहा मैंने बांधा, उसने इल्जाम लगाए, आपने उन इल्जामात को प्रोवोक किया। जियो ने लिखा मुझे मैं शैतान हूं, एक्सप्रेस ने लिखा मैं एक बदकिरदार हूं। क्या लखानी साहब मेरा किरदार नहीं जानते? क्या मीर शफीउर रहमान साहब ने मेरा किरदार नहीं देखा? मैं हजारों लड़कियों के दरमियान रहते हुए भी मैंने उन पर कभी आंसू जाने थी? जब वो अस्पताल में एडमिट नहीं थे, मैं पीटीआई में रहते हुए मैंने उनके लिए रिहाई की अपील की इमरान खान के पास जाकर। क्या लखानी साहब मेरा किरदार नहीं जानते? क्या मीर शफीउर रहमान साहब ने मेरा किरदार नहीं देखा? मैं हजारों लड़कियों के दरमियान रहते हुए भी मैंने उन पर कभी आंसू जाने थी? क्या जब वो अस्पताल में एडमिट नहीं थे, मैं पीटीआई में रहते हुए मैंने उनके लिए रिहाई की अपील की इमरान खान के पास जाकर की मैंने कि मीर शकील को छोड़ दो। लेकिन जब बुरा वक्त आता है तो अपने पराये बेगाने हो जाते। जब मैं इस वक्त रो रहा हूं, ऐसी रोती भी कुछ इब्राहिम की वीडियोस थी, मैंने आज तक किसी के सामने लेकर नहीं आया, लेकिन उन्होंने मुझे खुलकर ज़हीर किया। जियो, एक्सप्रेस और भी सारे मीडिया के लोग, कुछ थे मेरे साथी लोग, मुझे फोन करते रहे कि मैंने कहा मैं जवाब नहीं दूंगा। उसकी वजह है, वजह जब बनी, शुरू में तो मुझसे किसी ने पूछा नहीं, लेकिन पहले मैं आपको कुछ बातें बता दूं, फिर आप कहेंगे कि मैं नशे हूं। नशे की जबान ऐसी नहीं होती। इधर शम्सु कुव्विरत वइज़ा नुजूमुल कुदरत वइज़ल जिबालु सुय्यिरत वइज़ल जहारु उत्तिलत वइज़ल वहुशु हुशिरत वइज़ल बिहारु सुज्जिरत। वइज़ल नुफूसु ज़ुफ़िज़त वइज़ल मौऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत। ऐसे कुरान नहीं पढ़ता नशे, ऐसे कुरान नहीं पढ़ता। उसकी आंखें देखिए, आंखें, आंखों में आपको नजर आएगा तो नशे या नहीं। 22 साल मैंने पाकिस्तान में दिए,
22 साल. اس سے پہلے پاکستان کے قیام میں میرے نانا نے کردار ادا کیا, جنہوں نے قائد اعظم کو قائد اعظم کا خطاب دیا. بہت اچھا سلوک کیا آپ نے پاکستان بنانے والوں کے ساتھ اور ان کے خاندان کے ساتھ. میری کمزوری نہیں ہے کہ میں رو رہا ہوں, میں آپ کے لیے نہیں رو رہا, میں اس وقت ساتھ ساتھ دل میں اللہ کو یاد کر کے رو رہا ہوں, کیونکہ بے شک مجھے اسی پر بھروسہ ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ میں اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہوں یا میں خدا کو نہیں مانتا. جو خدا کو نہیں مانتا وہ پھر کس کو مانتا ہے؟ میں نے یہ الزام بھی سہ لیا. جس کی زبان پہ ہر وقت ہو سبحان رب العظیم سبحان رب الاعلی سبحان رب العظیم سبحان رب الاعلی, اس کو کہہ جا رہے ہیں کہ جس نے 5 حج کی ہو اس کو کہا جا رہا ہے خدا کو نہیں مانتا. کسی نے گردن سے پکڑ کر اس کو یہ نہیں پوچھا کہ تیرے پاس کیا ثبوت ہے کہ وہ خدا کو نہیں مانتا. وہ جھوٹ پہ جھوٹ کہتی رہی, جھوٹ پہ جھوٹ کہتی رہی. میں نے اس دن کے بعد سے جب سے وہ گئی ہے یہاں سے میں نے فون تک نہیں کہہ رہی مجھے دھمکیاں دیتے ہیں. میرا گھر ایسا گھر ہے 21 خداداد کالونی کراچی. وہاں بھی ملازم بیٹھے ہوئے, میں ان سے 2 مہینے سے نہیں ملا. جا کے پوچھئے کہ میرے گھر سے کوئی کھائے بغیر واپس نہیں جاتا. میں چاہے جن حالات میں بھی ہوں میرے گھر سے کھانا کھائے بغیر تو واپس نہیں جاتا. لیکن لوگوں نے مجھے اور خاص طور پر کسی خاتون اینکر نے اب یوٹیوب پر مجھے ٹارگٹ پر ٹارگٹ کر کے رکھا. روز میرے خلاف پروگرام کرتی. کسی نے نہیں پوچھا آپ کو مسئلہ کیا, تکلیف کیا اس آدمی کے ساتھ. میں نے اگر روز کبھی کسی کے خلاف پروگرام کیا تو وہ بھارت تھا. بھارت میں نہ شرابی ہوں نہ نشے ہوں. ہر انسان زندگی کے اندر اپنی کچھ نہ کچھ اس کی ایک نجی زندگی ہوتی ہے. حالانکہ ہماری کوئی پرائیویٹ زندگی نہیں ہے. 2 فرشتے ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں. میرا وسیم بادامی دوست سے پوچھ لیجیے اس نے مجھے کبھی کس حالت میں کیا لکھا. وسیم بادامی پہ تو ناراض ہوا, اقرار الحسن پہ تو ہوگا یا نہیں ہوگا. اقرار سے پوچھے میں کیسا ہوں, وسیم سے پوچھے اقرار کی بیوی اینی اور فرا سے پوچھے میں کیسا ہوں, فضا شعیب سے پوچھے میں جو میرے قریب کے لوگ ہیں میں انہیں کا کہہ سکتا ہوں. ارے حامد میر سے پوچھنے میں کیسا ہوں, آپ کسی سے پوچھنے میں کیسا ہوں. میں حیرت کے شکیل الرحمان کو پتہ چلا میں ایسا ہوں. باپ کی جگہ مینٹور ہے میرے, اور میرا بیٹا میرا عزیز ہے. شاہزیب خانزادہ کیا میں نے برا کیا, میں معافی چاہتا ہوں, لیکن وہ اسے پوچھنے میں کیسا ہوں. شاہزیب خانزادہ جو کہ جس کے ساتھ میں نے برائی کی اسے پوچھنے میں کیسا ہوں. میرے مخالفوں سے پوچھنے میں کیسا ہوں. رؤوف کلاسا سے پوچھنے میں کیسا ہوں. مبشر لقمان سے پوچھنے میں کیسا ہوں. جیسمین منظور سے پوچھنے میں کیسا ہوں. اور کتنے نام میں آپ کو دوں. آسما شیرازی سے پوچھ لیں. لیکن میرا 5 دن سے آپ نے میری برنگی کا جو طوفان مچا رکھا ہے. ایک لڑکی نے میرا پردہ پھاڑ دیا. وہ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے آڈیوز لگائی, میں نے آڈیوز اپنے پاس سے نہیں لگائی تھی. میں نے آڈیوز ریکارڈ نہیں کی تھی. مجھے آڈیوز بھیجی تو میں نے لگائی. میرا تو تم نے ریکارڈ کیا سارا, میرا تو پردہ تم نے پھاڑا. کوئی میرے جسم پہ تانے کس رہا ہے, کوئی کسی چیز پہ کس رہا ہے. یا اللہ یہ دن دیکھنے جس میں موت کیوں نہیں. لیکن اسے کوئی گرفتار نہیں کرتا. اس ملک میں FIA نہیں, سائبر کرائم نہیں, کوئی یہ ویڈیو ریموو نہیں کرتا. کوئی ان یوٹیوبر کو گرفتار نہیں کرتا کہ جو روز جا کر اسے سوالات کرتے آپ کیا کیا, کیسے کرتے تھے, کیا کرتے تھے, ان میں مردانہ طاقت تھی. نہیں, یہ کوئی سوالات ہے, یہ کوئی صحافت ہے. جواب میں گھٹیا انسانوں تک کہتا اپنی ماں بہن کو بھی میں بتا دوں مردانہ طاقت کیا ہے. میں ایسا نہیں ہوں. میں نے بچپن سے نعتیں پڑھی ہیں. میرا تعارف نعت خواں کے ہے. مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نے عمران خان کی مخالفت کی جو سب کے سب لوگ مل کر عمران خان کے ساتھ مل کے میری ایسی تیسی کر رہے ہیں. مجھے پتا ہے میں زیادہ لوگ کتنے پیٹے یہ صاحب. میں تو اس کی کردار کشی بچا رہا تھا. میں تو کہہ رہا تھا اس کی کردار کشی نہ ہو, یا الٹا میری کردار کشی ہوگی.
میں نے 54 بچوں کو میں نے 54 بچوں کو جو گمشدہ سے میں نے ان کو نکال بھجوایا. میں نے گیتا کو انڈیا بھجوایا. میں نے 8 لوگوں کے ٹوٹے ہوئے ہاتھ لگوائے. میں نے کئی بچوں کے دل کا سراغ بند کرایا. اس کا سلا پاکستان مجھے یہ ملا ہے.